नाज़रीन, ईरान में ड्रिल्स जारी हैं और इस बार पहले से कहीं ज्यादा जगह तैयार की जा रही है। इससे पहले ये रिपोर्ट्स आई कि वहां पर शेल्टर्स प्रॉपर्ली बनाए जा रहे हैं सिविलियंस के लिए, ताकि इजराइल की जो बमबारी है उससे बचा जा सके। अभी खबर सामने आ रही है कि मजीद बड़ी अहम तरीन ड्रिल्स हो रही हैं जो इससे पहले इस नौयत की तैयारी नहीं की गई। कैसे इजराइल की जो असैसिनेशंस हैं उनको कैसे कन्फ्रंट करना है और इजराइल के जो बाकी टूल्स हैं जंग में उनको कैसे कन्फ्रंट करना है, पहली बार इस हवाले से तैयारी भी की जा रही है। और इजराइल बहुत ज्यादा परेशान है अगर सऊदी अरेबिया को जेट्स मिल जाते हैं। अभी इजराइल ने ये स्टेटमेंट जारी की है कि अगर सऊदी अरेबिया को जेट्स मिलते हैं तो फिर वो ईरान पर हमला नहीं कर सकते। ये अजीबोगरीब से मंतक उन्होंने पेश कर दी है। पहले वो कह रहे थे कि जी चाइना के हाथ टेक्नोलॉजी लग जाएगी, अब ताजा तरीन उन्होंने इतराज ये उठाया है और अमेरिका को ये बात कन्वे की है कि अगर सऊदिया को जेट्स दे दिए तो फिर हम ईरान के ऊपर जब वो हमला नहीं कर सकते। अब ये सऊदिया को जेट्स देने से ईरान पर हमले का क्या ताल्लुक है, इस पर भी हम बात करेंगे। और सूडान की सूरत हाल बहुत ज्यादा पेनफुल है, खौफनाक है। अच्छा, सूडान के हवाले से अब नया खतरा ये पैदा हो गया है कि सूडान एज अ कंट्री दो हिस्सों में तकसीम हो सकता है, क्योंकि दो फोर्सेस हैं जो लड़ रही हैं। एक के पास एक टेरिटरी है, दूसरे के पास दूसरी है, यानी किसी को कोई वो डिसाइसिव विक्ट्री हासिल नहीं हो सकी, यानी एक ग्रुप दूसरे पर उस तरह से हावी नहीं आ सका। तो दोनों के हिस्से में टेरिटरी जो वो तकसीम हो गई है, तो इसे पूरा कंट्री जो है वो दो हिस्सों में तकसीम हो सकता है। तो सूडान ऑलरेडी उसका एक हिस्सा अलग होकर साउथ सूडान बन चुका है। अब ये जो सूडान है ये भी दो हिस्सों में और इतने ब्रूटल तरीन वे में दो हिस्सों में, खाना जंगी के नतीजे में दो हिस्सों में तकसीम होने का इसका खतरा पैदा हो गया। उधर जापान की नाज़रीन जो सिर्फ एक स्टेटमेंट है वो उस पर बहुत भारी पड़ गई है और चाइना ने इस तरह से जवाब दे रहा है कि अगली बार जापान इस तरह की स्टेटमेंट देने से पहले कई बार सोचेगा। चाइना की जो आर्मी है, अब उनकी स्टेटमेंट जारी हुई है। चाइना की आर्मी ने कहा है कि अगर जापान इंटरवीन करेगा तो फिर हम पूरे कंट्री को बैटलफील्ड बना देंगे, पूरे कंट्री को मैदान जंग बना देंगे। यानी ये एक वॉर, वर्ल्ड वॉर लाइक सिनेरियो है कि जंग सिर्फ समुद्रों में लड़ी जाएगी, सिर्फ बॉर्डर्स पर नहीं लड़ी जाएगी, बल्कि डीप इनसाइड द कंट्री। यानी वर्ल्ड वॉर में भी तो यही हो रहा था। तो पूरा जो मुल्क है उसको मैदान जंग बना देंगे। ये चाइना की मिलिट्री की जानिब से इस नौयत की हार्श तरीन स्टेटमेंट जब आई है और एक ऐसे मुल्क के हवाले से आई है जिनके हवाले से तलखियां मौजूद हैं। और ये कहा जाता है कि जब भी यहां पर होगी जंग होगी वो इन्हीं मुल्कों के दरमियान होगी, क्योंकि जापान जो है वो एक वक्त में उसने चाइना को कॉलोनाइज किया हुआ था। तो बहुत आप कह लें कि तलखियां, और जो चाइना को विक्ट्री हासिल हुई है वो जापान ही के खिलाफ विक्ट्री हासिल हुई है ना। तो ये इस नौयत की उनकी जो स्टेटमेंट है वो जारी हुई है। ये तमाम सूरत हाल भी आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले मैं आपके साथ एक बड़ी ही गैर मामूली स्टेटमेंट जब वो शेयर करता हूं जिससे आप अंदाजा लगा सकेंगे कि अल्टीमेटली यही होना है। इजराइल का अल्टीमेट जो अंजाम है वो यही है। हैरेड्स ने आज ये हेडलाइन लगाई है और क्या कमाल की हेडलाइन आप इसको कहेंगे। हैरेड्स ने एक नई चीज का इंकशाफ किया है। उसने कहा है कि जो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी है, दुनिया की सबसे फेमस वन ऑफ द यूनिवर्सिटी, तो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर जो है एक सीक्रेट एक साइट जो है वो बनाई गई है। एक सीक्रेट बहुत बड़ा हॉल है जिसमें इजराइलियों से मुताल्लिक जो चीजें हैं वो प्रिजर्व करके रख दी गई हैं। क्यों ये किया गया है? खतरा ये है कि ऐसा हो सकता है कि इजराइल खत्म हो जाए, ठीक है ना, इजराइल की एग्जिस्टेंस ही खत्म हो जाए तो फिर उनका कल्चर, उनकी लैंग्वेज, उनके मामलात, यानी जैसे होता ना भी वो 2000 साल पहले एक कौम जो एग्जिस्ट करती थी, तो मिसाल के तौर पे उस तरह से एक एज अ नेशन जब उनको प्रिजर्व किया गया, उनके कल्चर को, उनके मामलात को। यानी खतरा यह है कि इजराइल हो सकता है एग्जिस्ट ही ना, मतलब ईरान कोई भी मुल्क आप ले लें उसके हवाले से यह खतरा तो नहीं है कि वो एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। भाई लिबिया जो है वो लिबिया मौजूद तो है, जो इराक के लोग हैं वो वहीं रह रहे हैं, उसी जो वो आप कह लें कि कल्चर के साथ रह रहे हैं, उसी लैंग्वेज के साथ रह रहे हैं, उसी लैंड में रह रहे हैं। तो यहां तो इजराइल ही ऐसा एक मुल्क है जिसके बारे में ये खतरा है उनको कि भाई ये एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, क्योंकि ज़ाहिर है वो कॉलोनी है। तो पिछले दौर में और पिछली दहाइयों में बहुत सारी कॉलोनी जब वो खत्म हो गई हैं, तो इजराइल भी एक कॉलोनी है। तो ये क्या मतलब कमाल की उसने हेडलाइन लगाई है कि खतरा यह कि एग्जिस्टेंस ही इसकी खत्म हो सकती है एट अ सीक्रेट हार्वर्ड साइट। और वो पब्लिक नहीं है, वो खुफिया है, खुफिया कोई साइट है। अ मैसिव आर्काइव, जहां पर इजराइल का बहुत बड़ा जो आर्काइव है वो रखा गया है। आप इजरायली आना इसको नेम दिया गया है, इज प्रिजर्व्ड, वहां पर महफूज करके रख दिया गया है इन केस इजराइल सीजेस टू एग्जिस्ट। अगर ऐसा अगर आगे हो जाता है कि इजराइल की एग्जिस्टेंस ही खत्म हो जाए, इजराइल बिल्कुल खत्म हो जाए, एज अ कॉलोनी, एज अ कंट्री सो कॉल्ड खत्म हो जाए, तो उसको प्रिजर्व करके रख दिया गया है कि ये कंट्री हुआ करता था। द इंटायरिटी ऑफ द इजरायली कल्चर, पूरा जो इजरायली कल्चर है वहां पर स्टोर किया गया है। और बहुत बड़ा हॉल है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में, कहीं खुफिया कहीं नीचे तहखाने में, बहुत बड़ा हॉल जहां पर मैसिव आर्काइव जो है वो इजरायलियों की बनाई गई है। तो ये है उनकी तैयारी और ये इस तरह से वो अपना फ्यूचर देखते हैं। क्या ईरान के हवाले से भी कोई ऐसा हॉल बना हुआ है जहां पर उन्होंने सीक्रेटली जब दुनिया के किसी मुल्क को कोई खतरा एग्जिस्टेंस के हवाले से नहीं है,
وہ ایک ہی ملک ہے جس کو اپنی ایگزسٹنس کے حوالے سے خطرہ ہے. اسی درمیان ایران کے اندر بہت بڑی پریپریشن جو ہے وہ اس وقت جاری ہیں, بہت ہیوج لیول کی پریپریشن جب ہو رہی ہیں, اور اس وقت ایران نے یہ ٹیسٹ کیا ہے کہ اگر اپنے شہریوں کو فوری طور پر کنیکٹ کرنا ہو تو کیسے کیا جا سکتا ہے, کیونکہ جو 12 ڈے وار ہے اس سے ایران نے بہت کچھ سیکھا ہے, کیسے اسرائیل سڈن اٹیک کرتا ہے اور پھر اس میں کیسے کیسے ٹولز استعمال کیے جاتے ہیں, جیسے اسیسینیشنز کی جاتی ہیں. پھر آپ دیکھیے انہوں نے جو کمیونیکیشن نیٹ ورک ہے اس کو بھی ڈسٹرائے کرنے کی کوشش کی ہے تاکہ گورنمنٹ ایفیکٹولی اپنا میسج جب وہ لوگوں تک نہ پہنچا سکے. تو پورے ملک کو کیوس کی طرف دھکیلا جاتا ہے نا, کمیونیکیشن سینٹر کے اوپر اٹیک ہو رہا ہے, اسیسینیشنز ہو رہی ہیں, گورنمنٹ بلڈنگ جب نشانہ بن رہی ہیں, جیلوں پر اٹیک ہو رہا تھا کہ خطرناک قیدی جب رہا ہو جائے, یعنی پوری جو اسٹیٹ کی فنکشننگ ہے وہی اس کو ڈسٹرائے کر دیا جائے. تو ایران اب اس حوالے سے تیاری کر رہا ہے. اب تازہ ترین جو ڈرلز, اس کو باقاعدہ وہ ڈرلز کا نام دے رہے ہیں کہ جس میں کمیونیکیشن کو ٹیسٹ کیا جا رہا ہے کہ لوگوں کو سڈن اگر میسج کنوے کرنا ہو, بھائی آپ کی ویب سائٹس بھی ہیک ہو گئی ہیں, آپ کا میڈیا بھی ہیک ہو گیا یا اس پر براہ راست اٹیک ہو گیا ہے, تو پھر آپ کیسے, مطلب ظاہر ایران ہے اس کا سرکاری میڈیا, باقی مطلب ایسا تو ملک نہیں ہے جہاں پر پرائیویٹ میڈیا ہے, بہت سارے چینلز ہیں, یہ تو نہیں ہے, تو پھر لوگوں سے کنیکٹ کیسے کریں گے؟ تو اس میں لوگوں کو میسیجز بھی بھیجے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, میسیجز بھیجنے کی ڈرلز کی جا رہی ہیں کہ تمام ایرانیز کو اگر ود ان منٹس کوئی پیغام پہنچانا ہو تو کس طرح سے پہنچایا جا سکتا ہے. ایران ہیز سینٹ ایمرجنسی الرٹس جب وہ بھیجے گئے ہیں ٹو دا سٹیزنز, ان کے موبائل فونز کے اوپر بھیجے گئے ہیں. نیشن وائڈ یہ ڈرلز ہوئی ہیں, اور رپورٹ کے مطابق ایران میں بی پریپیئرنگ فار وار ان ڈسمبر, ٹھیک ہے, رپورٹس آتی رہتی ہیں. تو ایک نئی رپورٹ کے مطابق ان کی کیلکولیشن نومبر اور دسمبر جو ہے اس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. سو ایران ٹیسٹڈ اٹس موبائل الرٹ سسٹم آن نومبر 14 نومبر کو یہ موبائل الرٹ سسٹم جو وہ ٹیسٹ کیا گیا ہے. اٹ واز اے ڈرل, یہ باقاعدہ جنگی مشق تھی, اور یہ کوئی ریئل ایمرجنسی میسج نہیں تھا, بٹ اٹ واز اے وار سگنل, ٹھیک ہے, کوئی ریئل ایمرجنسی نہیں تھی لیکن ایک وار سگنل جب وہ بھیجا گیا. آفیشیل سٹیٹمنٹس نے کنفرم کیا ہے کہ یہ جو میسیجز بھیجے گئے یہ ٹرائل نوٹیفیکیشن تھا ود نو ایکٹیو تھریٹ, کہ کوئی ایکٹیو تھریٹ نہیں ہے, ایک ڈرلز کے طور پر ایک ٹرائل جو ہے وہ اس کا کیا گیا کہ فوری, اگر دیکھیں منٹس میں چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں نا, منٹس میں وہ شیلٹرز بنا رہے ہیں, تو اگر ادھر سے اسرائیلی طیارے فلائے جب کریں گے تو پتہ چل جائے گا ایران کو, ٹھیک ہے نا, تو چند منٹ ہوتے ہیں, 5 منٹ کہہ لیں یا جو بھی چند منٹس ہوں گے, تو وہ فوری طور پر شہریوں کو یہ میسج بھیج سکتے ہیں کہ وہ فوری طور پر شیلٹرز کے اندر جب داخل ہو جائیں, ٹھیک ہے نا. تو یہ بہت ضروری ہے. اچھا, یہ ساری تیاری ایران کر رہا ہے. اس سے پہلے دیکھیں اس نوعیت کی کوئی نہ شیلٹرز موجود ہیں نہ اس نوعیت کی تیاری ہے. اسیسینیشنز کے حوالے سے ان کی اس بار وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جو انٹیلیجنس نیٹ ورکس ہیں ان کو ڈسٹرائے کیا ہے, موساد کے باقی سارے. تو امید ہے کہ اس بار ان حوالوں سے بھی ایران کی تیاری جو ہے وہ نظر آئے گی. اچھا, پھر ایران جو وہ کھل کر IAEA کے حوالے سے بھی سامنے آ گیا. ایران نے کہا ہے کہ IAEA جو ہے یہ اس کی وجہ سے ہماری نیوکلیر سائٹس پر حملہ ہوا ہے. اسرائیل کے پاس یہ انفارمیشن صرف اس ادارے کی وجہ سے گئی ہے جس کے اوپر ہم نے اتنا ٹرسٹ کیا, جس کو ہم نے مکمل طور پر ایکسیس دی, اور الٹیمیٹلی یہ انٹرنیشنل ادارہ, دیکھیں نا یہ کتنی خطرناک بات ہے کہ نیوکلیر کا ایک انٹرنیشنل ادارہ وہ کیسے اسرائیل کی کٹ پتلی بن گیا اور اس نے اپنی کریڈیبلٹی کو ڈیمیج کیا. اب کون ملک ہے جو اس کو ایکسیس دے گا, یہ اس پر اس طرح سے ٹرسٹ کرے گا؟ بھئی اگر کسی کا پھڈا پڑ گیا ہے اسرائیل سے یا ویسٹ سے تو وہ کتنا اس ملک پر, اس ادارے کے پر ٹرسٹ کرے گا. سو تہران سیز کہ اسرائیل یوزڈ IAEA انفارمیشن ٹو اسٹرائک نیوکلیر سائٹس. انہوں نے پھر ایک مثال دی کہ سب سے پہلی جگہ جس پر اسرائیل نے بمباری کی وہ ایک ایسی فیکٹری تھی جو فیول پلیٹس جو ہے وہ بنا رہی تھی ریئیکٹرز کے لیے, اور یہ ایسی فیکٹری تھی جس کی انفارمیشن صرف اور صرف IAEA کے پاس تھی. کسی اور کے پاس اس فیکٹری کی, یعنی جیسے باقی ریئیکٹرز ہیں ان کی تو انفارمیشن ہے نا کہ بھئی یہ نتانز میں ہے, یہ فردو ہے, وہ تو ایک ریئیکٹرز ہیں, لیکن وہ فیکٹری جو فیول پلیٹس بنا رہی تھی اس کی انفارمیشن کسی کے پاس نہیں, صرف IAEA کو پتا تھا, اس کو ایکسیس دی ہوئی تھی, وہ مانیٹر کر رہے تھے, سرویلنس کر رہے تھے. تو اس پر حملہ ہونا اور اس کے علاوہ اور بھی انہوں نے مثالیں دی. تو یہ واضح ثبوت ہے کہ IAEA کو ہم نے ٹرسٹ کیا جس نے ہماری انفارمیشن ہمارے سائنسدانوں کی اور ان فیکٹریز کی جو انفارمیشن ہے وہ اسرائیل کو دی. دیکھیں نا, یہ جنگ پوری طاقت کے ساتھ امپوز کی گئی, انہوں نے تمام رولز کو توڑا اور سالوں کی یہ جو انفارمیشن وہ حاصل کر رہے تھے اس کو استعمال کیا. تو ان کے نزدیک یہ تھا کہ رجیم چینج ہو جائے گا. دیکھیں نا, وہ IAEA کو ایکسپوز کر رہے ہیں نا. اب دیکھیں جیسے ایران جب IAEA پر ٹرسٹ نہیں کر رہا تو ان کو یہ تھا بھائی ایران بچے گا ہی نہیں تو ٹرسٹ کیا کرے گا. تو یہ بہت بڑی شکست ہوئی ہے. تو ایران نے کہا کہ بائی اٹیکنگ ایران دے ڈسٹرائڈ دا کریڈیبلٹی آف این انٹرنیشنل آرگنائزیشن, ایک آرگنائزیشن جس کا بہت امپورٹنٹ رول ہے
اور آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں بہت سارے ملک جب نیوکلیر کی طرف جانے کی کوشش کریں گے تو اس ادارے کا تو اس وقت سب سے زیادہ رول تھا جو بےمانی ہو چکا ہے، جس پر کوئی بھی ٹرسٹ نہیں کرے گا۔ ایران کے فارن منسٹر نے بڑی دلچسپ بات کی ہے اور یہی بات حماس، حزب اللہ اور انصار اللہ کے حوالے سے اپلائی ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یو کین ناٹ اچیو تھرو نیگوسیشنز وٹ یو فیل ٹو اچیو تھرو وار۔ یہی اصل بات ہے کہ یعنی جو چیزیں انہوں نے جنگ مسلط کر کے حاصل کرنے کی کوشش کی جس میں وہ فیل ہو گئے اور اب وہ مذاکرات کی طرف آ گئے اور مذاکرات کے ذریعے وہ چیزیں اچیو کرنا چاہتے ہیں۔ یعنی اب وہ ایران سے کہہ رہے ہیں جو ہے وہ میزائل جو ہے وہ اس کی لمٹ کم کر دے، افزودہ یورینیم حوالے کرے، اپنا نیوکلیر پروگرام روکے، یعنی وہ چیزیں جو انہوں نے جنگ کے ذریعے حاصل کرنے کی کوشش کی۔ حالانکہ پہلے مذاکرات ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا، تو انہوں نے مذاکرات نہیں کیے، جنگ ہی مسلط کر دی۔ جیسے کہ اب حماس کے اوپر آپ اس بات کو اپلائی کریں، پلے بک یہی ہے، یعنی حماس 2 سال انہوں نے فل اسکیل جنگ کی، جہریت کی، حماس سروائیو کر گئی۔ اب نیگوسیشنز کے ذریعے، سیز فائر ایگریمنٹس کے ذریعے اور ان کو ایکسپلائٹ کر کے وہ مقاصد حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور جو کبھی بھی نہیں ہوں گے، کیونکہ دیکھیے جنگ آخری چیز ہوتی ہے، وہ آخری چیز انہوں نے کر کے دیکھ لی، کچھ بھی نہیں ہوا۔ اور یہ بات آپ حزب اللہ کے لیجئے، حزب اللہ کے ساتھ انہوں نے فل اسکیل جنگ کی، جب دیکھا کہ حزب اللہ کے میزائل تو تل اویو میں گر رہے ہیں اور اسرائیل بہت برے طریقے سے ایکسپوز ہو رہا ہے اپنی طاقت کے حوالے سے، تو سیز فائر کر لیا۔ تو سیز فائر کے بعد اب کہتے ہیں حزب اللہ ڈسارم ہو، اور بھائی ڈسارم کرنے کے لیے تو جنگ مسلط کی گئی تھی، یہ نہیں ہو سکتا، اس لیے وہ وہاں بھی ہاریں گے، حماس کو بھی ڈسارم نہیں کر سکیں گے اور ایران کو بھی نہیں۔ اور پروفیسر جو مرانڈی ہیں، ایران کے بڑے پروفیسر ہیں، اور یہ جب امریکہ کے ساتھ نیوکلیر ڈیل ہو رہی تھی اس کا بھی حصہ تھے، تو انہوں نے کہا کہ آپ دیکھیں گے کیسے ایران کے خلاف ویسٹ کے سارے ٹولز ناکام ہو رہے ہیں۔ جو ٹریگر میکنزم ہے، یعنی جو سینکشنز لگائی گئی تھی، حالانکہ وہ کتنی بڑی بات ہے کہ یعنی ویسٹ نے سیکورٹی کاؤنسل میں جا کر سینکشن جب لگا دی، کیا ایران رک گیا؟ اس کا جو سفر ہے یا اس کا ڈائریکشن جب رک گئی، کیا ایران سرنڈر کرنے پر آ گیا؟ نہیں، پتہ بھی نہیں چلا کہ وہ سینکشن لگی ہیں۔ ایران تو اپنا سفر جاری رکھے ہوئے، ہیڈ نو لاسٹنگ امپیکٹ آن دا اکانومی اور ڈیلی لائف۔ ایسا نہیں کہ ایران میں زندگی منجمد ہو گئی ہو ان سینکشنز کے بعد۔ سو دا ایروڈنگ یورپین کریڈیبلٹی امنگ دا ایرانینز، تو یورپ اصل میں اپنی کریڈیبلٹی ایروڈ کر رہا ہے کہ بھئی ایک چیز تھی کہ یار یہ سینکشن لگ گئی تو کیا ہوگا، وہ لگ گئی، سب کو پتہ چل گیا کہ اس کا کچھ بھی نہیں نکلا، تو ان کے جو سارے ٹولز تھے وہ ناکام ہو رہے ہیں۔ ہی فردر ڈسکرائب کہ کوئی بھی نئی اٹیمپٹ ایران کو سبجوگیٹ کرنے کی، کوئی بھی نئی پولیٹیکل گیم جو ہیں وہ بھی ناکام ہوں گی۔ اچھا، ادھر جو ہے وہ اسرائیلی کیا کہہ رہے ہیں؟ اسرائیلی پہلے انہوں نے کہا فائٹر جیٹس نہ دیے جائیں سعودی عربیہ کو، پھر انہوں نے کہا کہ نارملائزیشن کے ساتھ اس کو لنک کیا جائے، پھر انہوں نے کہا کہ یہ چائنا کے ہاتھے لگ جائے گی۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ F-35 اگر ایران کو دے دیے تو کیا ہوگا؟ تو ہم ایران پر حملہ نہیں کر سکیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ ہم سعودیہ کی ایئر سپیس سے نہیں گزر سکیں گے۔ سعودی عربیا's purchase of F-35 could complicate any potential Israeli attack on Iran۔ اچھا، یہ ویسے اپنے آپ میں ایک فضول بات ہے، وہ اس انداز میں کہ سعودی عربیہ کے پاس جو اس وقت کی بھی ایئر فورس ہے وہ کافی 5 سٹار لیول کی ایئر فورس ہے۔ اس وقت بھی اسرائیل کے یہ جو سارے طیارے ہیں وہ سعودی عربیہ کی ایئر سپیس کو پینیٹریٹ نہیں کر سکتے ہیں، اس وقت بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ تو F-35 تو بات کی بات ہے، اس وقت بھی ان میں یہ صلاحیت نہیں ہے، اور وہ قطر میں بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ قطر میں وہ اٹیک کر کے گئے ہیں، اس کی وجہ امریکہ کا دھوکہ ہے جو قطر کے ساتھ ہوا۔ اگر قطر آپریٹ کر رہا ہوتا تو اسرائیلی جنگی طیارے آئے تھے، واپس نہیں جانے تھے، 2-4 تو وہ مار گراتے، ٹھیک ہے نا، ان کے پاس اچھا ایئر ڈیفنس ہے، اچھی ایئر فورس ہے، تو وہ اتنا آسان نہیں تھا وہاں پر ایئر سپیس میں جا کر اٹیک کرنا۔ تو وہ یہ تھا کہ امریکنز نے وہ سوئچ ہی آف کر دیا، سمجھ لیں سادہ الفاظ میں، تو وہ تو طیارے اڑ ہی نہیں سکے۔ تو سعودی عربیہ کی ایئر سپیس بھی وہ اس میں سے داخل نہیں ہو سکتے کہ وہاں سے گزر کر جا کر ایران پر اٹیک کریں۔ تو بہرحال وہ بہت ساری چیزیں کہہ رہے ہیں، اور شکاگو کاؤنسل آن گلوبل افیئرز نے لکھا ہے کہ MBS جو ہیں وہ ری شیپ کر رہے ہیں مڈل ایسٹ کو۔ ایک آپ انالیسس دیکھیے کیسے دنیا تبدیل ہو رہی ہے۔ اب دیکھیں اسرائیل کے جتنے بھی گولز تھے وہ ناکام ہوئے، اور ادھر رشیا کے خلاف جو ڈکلیئرڈ گولز تھے نیٹو کے وہ سارے فیل ہو چکے۔ اچھا، تو انہوں نے ایک امریکن زبردست اینالسٹ ہیں، وہ لکھ رہے ہیں کہ ہم ایک ایسے دور میں داخل ہو رہے ہیں جو موسٹ ڈینجرس ایرا ہے سنس ورلڈ وار 2۔ ورلڈ وار 2 کے بعد سب سے ڈینجرس ٹائم میں ہم داخل ہو رہے ہیں۔ بارڈرز شفٹ ہو رہے ہیں، یعنی بارڈرز تبدیل ہو رہے ہیں، وار سپریڈ ہو رہی ہیں، امریکہ سمٹ رہا ہے، چائنا پشنگ فارورڈ، چائنا آگے آ رہا ہے، رشیا از گیمبلنگ ایوری تھنگ، رشیا نے سب کچھ داؤ پر لگا دیا ہے، اور گلوبل سسٹم جس نے سم ہاؤ دنیا کو سٹیبل رکھا ہوا تھا کہ بھئی ایسے دنیا ہے، ایسے چل رہی ہے، ایسے ویزے ملیں گے، وہاں پر آپ جائیں گے، وہاں پر آپ کام کریں گے، پڑھیں گے، ایسے کمیونیکیشنز ہوں گی، ایک گلوبل سسٹم تھا، دنیا ایک خاص طریقے سے چل رہی تھی۔ سو دیٹ گلوبل سسٹم جس نے دنیا کو سٹیبل رکھا is dead now، وہ بالکل اب ڈیڈ ہو چکا ہے۔ سو مور ڈینجرس صورتحال پیدا ہو رہی ہے، اور یہ کولڈ وار بھی نہیں ہے،
ये कोल्ड वॉर से भी अगली चीज है, एंड दिस इज फ्री फॉर ऑल, यानी एक ऐसी सूरत हाल है जिसमें बस अनार्की है, ठीक है ना। कोल्ड वॉर में भी पता है कि ये ब्लॉक है और इधर ये ब्लॉक है, यहां पर इससे भी अगली सूरत हाल। और यूएस जो है वो अपनी ग्लोबल लीडरशिप को लूज कर रहा है, और सबसे ज्यादा गजा में देखिए एक ढंग की चीज वो नहीं करवा सका। कौन सा ऐसा इशू है जिसको उसने मीनिंगफुल अंदाज में हल करवाया, तो ग्लोबल लीडरशिप उसकी लूज हो रही है। चाइना और रशिया खामोशी के साथ, साइलेंटली और तेजी के साथ मतलब करीब आ रहे हैं टू चैलेंज द वेस्ट, अमेरिकन एनालिस्ट लिख रहे हैं। यूरोप जो है ये इससे कहीं ज्यादा फ्रेजाइल है, कमजोर है जितना ये नजर आता है। नेटो के जो गलतियां हैं, उसने प्यूटन को पुश किया कि वो फुल स्केल जंग की तरफ जाएं, और न्यूक्लियर रिस्क यानी किसी के ऊपर न्यूक्लियर हमला, इसका खतरा इस वक्त कहीं ज्यादा है जितना 80s के अंदर था। तो ये एक अमेरिकन एनालिस्ट हैं जिनका ये अहम तरीन और जबरदस्त तजिया है। अच्छा, उधर आप देखिए कि एप्स्टीन फाइल के हवाले से क्या हो रहा है। एप्स्टीन फाइल्स के हवाले से ये हो रहा है कि जो विक्टिम्स हैं, एप्स्टीन की विक्टिम्स हैं, उन्होंने जो सेनेटर टेलर ग्रीनी है उनको खत लिखा है कि हर सूरत में ये फाइल जब सामने आनी चाहिए। और ट्रम्प जो है उन्होंने सेनेटर को बहुत ज्यादा उनके खिलाफ लिखा है, और चूंकि वो इजराइल पर तनकीद कर रही हैं और साथ कह रही हैं एप्स्टीन की फाइल्स रिलीज होनी चाहिए, तो उनके हवाले से ट्रम्प ने लिखा, ट्रम्प कॉल्स टेलर ग्रीनी अ डिसग्रेस, मतलब सेनेटर और मागा की पर्सनैलिटी, ट्रम्प उनको डिसग्रेस करार दे रहे हैं, टू द पार्टी आफ्टर शी लैशेज आउट एट हिम ओवर एप्स्टीन फाइल्स। ट्रम्प ने जनाब उसको, तो ये सूरत हाल, और वो इजराइल पर चूंकि तनकीद कर रही हैं तो उसको डिस्करेज जब करार दे दिया। टर्की को एक बड़ी कामयाबी हासिल हुई है, टर्की ने एंटी ड्रोन सिस्टम जो है वो कामयाबी के साथ टेस्ट किया है। डोमेस्टिक मेड, कहीं से लिया नहीं है, खुद बनाया है और कामयाबी के साथ उसका आई टेस्ट किया है, एंटी ड्रोन सिस्टम। तो टर्की भी बहुत तेजी के साथ आगे ताकतवर हो रहा है, और इसलिए अरब वर्ल्ड ने देखना है कि वो क्या कर रहे हैं। ईरान आपके सामने है, टर्की आपके सामने, इवन मिस्र जो है, मिस्र भी चाइना से, टर्की से, ईरान से, पाकिस्तान से ताल्लुकात आगे बढ़ा रहा है, इक्विपमेंट्स ले रहा है। तो ये जो गल्फ है खासतौर पर इनको सोचना है। अच्छा, सूडान जहां पर एक तारीख की सबसे बदतरीन खाना जंगी इस वक्त जारी है, और इतनी इज्तिमाई खबरें हैं कि वो सैटेलाइट से भी नजर आती हैं, और जितनी भी खौफनाक चीजें आप सोच सकते हैं वो सारी सूडान में इस वक्त हो रही हैं। अब सूडान एज अ कंट्री दो हिस्सों में तकसीम हो सकता है। सूडान एक बहुत जबरदस्त मुल्क था, और इससे पहले साउथ सूडान अलग हो गया सूडान से 2011 में, ठीक है, और फिर इस सूडान में खाना जंगी शुरू हो गई 2 साल कबल, और अब ये वाला जो सूडान है ये भी 2 हिस्सों में तकसीम होने का इसका खतरा है। सूडान फेसेस डिफेक्टो पार्टीशन विद वॉर एट डेंजरस क्रॉस रोड, जंग अपने बहुत डेंजरस क्रॉस रोड के ऊपर पहुंच गई है और इसमें जो इंटरनेशनल एक्टर्स हैं यानी बाकी जो पावर्स हैं वो बहुत ज्यादा कोवर्ट इन्वॉल्वमेंट कर रही हैं, खुफिया तौर पर बहुत ज्यादा उनकी इन्वॉल्वमेंट हो गई है, और कोई भी एक पॉलिटिकल पावर जब वो विन नहीं कर सकी, बट अ फाइट दैट कुड रीड्रा सूडान बॉर्डर ऑल टुगेदर। यानी ऐसा होता ना कि भाई एक जो ग्रुप है फौज का वो दूसरे के ऊपर हावी आ जाता, दोनों में से कोई भी एक दूसरे के ऊपर डिसाइसिव फतह हासिल नहीं कर सका, तो वो एक टेरिटरी एक लेकर बैठ गया है, एक टेरिटरी एक लेकर बैठ गया है। तो अब नए बॉर्डर्स बन सकते हैं और ये वाला सूडान भी 2 हिस्सों में तकसीम हो जाएगा। तो ये भी बड़ी खौफनाक बात है। और कीनिया के अंदर दुनिया का सबसे बड़ा एक रिजर्व गोल्ड का जब वो डिस्कवर हुआ है जिसकी मालियत $5.29 बिलियन है। दिस इज अ मेजर डिस्कवरी जिससे कीनिया की जो माइनिंग इंडस्ट्री है उसको बूस्ट मिलेगा, न्यू इन्वेस्टर्स आएंगे, इकोनॉमी बेहतर होगी और कंट्री की पोजीशन एज अ की गोल्ड प्रोड्यूसर इन ईस्ट अफ्रीका बढ़ेगी। लेकिन आपने सुना है कि अफ्रीका में वेयर देयर इज अ गोल्ड देयर आर वॉर्स, तो जहां भी गोल्ड आता है, रिसोर्सेज आते हैं, तो वहां पर जंगें शुरू हो जाती हैं और एक जंग पनप रही है युगांडा और कीनिया के दरमियान, है ना। तो उधर से गोल्ड जब वो डिस्कवर हो गया है, तो उधर चाइना की जो मिलिट्री है उन्होंने कहा इफ जापान इंटरवीन्स इन ताइवान द इंटायर कंट्री ऑफ जापान विल बी टर्न्ड इनटू अ बैटलफील्ड, पूरा मुल्क हम मैदान जंग बना देंगे। ये अब तक की सबसे सख्त तरीन स्टेटमेंट है जो चाइना की जानिब से जापान के खिलाफ जारी हुई। तो प्राइम मिनिस्टर जो नई आई हैं उनकी एक स्टेटमेंट बहुत महंगी पड़ रही है और यानी चाइना जो है वो मैसेज भेज रहा है कि अगर दोबारा इस तरह की स्टेटमेंट दी तो बहुत महंगी पड़ेगी, यानी उसकी कीमत होगी ऐसी स्टेटमेंट भी जारी करने की। देखिए वो कितना कुछ कर रहे हैं, उन्होंने कहा कि अपने सिटीजन उधर ट्रैवल ना करें, कोस्ट गार्ड्स उन्होंने आइलैंड्स के ऊपर भेज दिए हैं, इनके एम्बेसडर्स को बुलाया, अब कह रहे हैं कि पूरा मुल्क मैदान जंग बना देंगे, यानी कि कीमत चुकाना पड़ेगी अगर दोबारा इस तरह की स्टेटमेंट दी। ऐसा नहीं कि वो हर चौथे दिन उठकर स्टेटमेंट देंगे कि ताइवान में हम ये करेंगे वो करेंगे, क्योंकि जो नई प्राइम मिनिस्टर है बहुत ज्यादा हार्ड लाइनर है और अमेरिका उनको पुश करेगा कि वो एक प्रॉक्सी वॉर में जाएं चाइना से, तो चाइना एक क्लियर सिग्नल जो है वो यहां पर भेज रहा है। तो चाइना बड़ा सॉफ्ट बातें करता है, ये बड़ा सख्त तरीन मैसेज है उन्होंने कहा पूरे जापान को, और एक हिस्ट्री है, दुश्मनी है पुरानी। तो ये ताजा तरीन सूरत हाल है जो आपके साथ शेयर किया, हमने राज लगा करें। अल्लाह हाफिज़।